पूरी शादी में मुसलमानों की शादी हो रही है, सिवाय 10-15 मिनट निकाह वाले छोड़ के बाकी शादी के तमाम मामलात हम अल्लाह के हुक्म के मुताबिक गुजारने की बजाय झूठी इज्जत नफ्स के मुताबिक गुजारने की कोशिश करते हैं, जिसका नतीजा यह है कि आज इस महंगाई के दौर में पाकिस्तानी जुल्म की और महंगाई की चक्की में पिस रहा है। जिनके घरों में नौजवान बेटियां हैं वो सिर्फ शादी का खर्चा ना उठाने की वजह से इस काबिल नहीं कि उनको उनके घरों की तरफ रुखसत कर सके। कसूरवार कौन है? कसूरवार हम हैं, जिन्होंने अपनी शादियां इस्लाम के मुताबिक करने की बजाय झूठी अना और झूठा पगड़ा बुलंद करने के लिए हमने अपनी शादियों का सारा एहतमाम और इंतजाम किया। मैं कई दफा हाथ जोड़ के अपने अहबाब से अर्ज करता हूं कि जनाब अपनी पूरी शादी में 2 चीजें खत्म कर दो, एक बारात का सिस्टम खत्म कर दो और एक मेहंदी की रात वाला जो कंजर खाना है वो खत्म कर दो। क्यों? इसलिए कि ये दोनों काम, ये बारात का कंसेप्ट ना हमें कुरान ने दिया, बारात का कंसेप्ट ना हमें मुस्तफा करीम की सुन्नत ने दिया। अपने 10-15 बंदे खानदान के ले जाओ, जाके दुल्हन उसकी डोली अपने घर लेके आओ, और अगर आप अपना दुनियादारी के अंदर शमला बुलंद करना चाहते हैं अगले दिन वलीमा रखो, वलीमे पे अपना झूठा शमला जितना बुलंद करना चाहो बड़ी शान से वलीमा कर लो। लेकिन एक चीज का ख्याल रखना, अगर किसी मैरिज हॉल में आपने वलीमा किया, सिर्फ बरादरी के लोगों को बुलाया, उनमें आप थोड़ी सी मेहरबानी कर ले, एक वैगन किराए की ले ले, उसमें 10-12 बंदे वो बिठा ले जिनसे तुम्हें न्योंदरे का कोई लालच ना हो, उनको कहो कि हमारे खर्चे पे तुम जाओ, अल्लाह के नाम पर फीस भी लिल्ला हमारे मैरिज हॉल के अंदर जाओ, तुम खाना खाओ। 200 बंदों में अगर 12 बंदे गरीब ऐसे तू लेके अपने मैरिज हॉल में चला गया, उनको खाना खिला दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत का नज़ूल होगा, शादी बाबरकत हो जाएगी, वो शादी खाना आबादी बन जाएगी, शादी खाना बर्बादी नहीं बनेगी। हजरात मोहतरम यही हाल है कि हमारी आज की शादियां जो है वो तकरीबन 60% नाकाम अगर जा रही हैं। वजह सिर्फ ये है कि वो कौम जो 76 साल पहले यहां से चली गई थी, जो रस्में छोड़ गई, उनको हमने सीने लगाया हुआ है। हजरात मोहतरम मैं बड़ा हैरान होता हूं जब हम रिश्ता मांगने जाते हैं बच्ची का, उनकी मिन्नत करते हैं, तरला लेते हैं, झोली फैलाते हैं, ऐसे झोली खोल के कहते हैं कि हमें खैरात दे दो, हमें बच्ची का रिश्ता दे दो। अगर वो मान जाए, रिश्ता हो जाए, तारीख मुकर्रर हो जाए, जिस दिन डोली लेने जाते हैं हम पूरे बदमाश बन के जाते हैं। पहले तरले और मिन्नतें करते हैं, पहले हम जनाब कभी पीर साहब से कहलवा दिया, कभी मौलाना साहब को कह दिया, मस्जिद के इमाम हो, खतीब हो, हमारे साथ चलो, उनको कहना कि जरा इस पे नजरसानी करें, हमने रिश्ता मांगने जाना है। बरादरी के वडेरे साथ ले लिए, उनके आगे हाथ जोड़े, झोली फैलाई, खैरात डाल दो, और अगर मिन्नतें तरले करके रिश्ता मिल गया, डेट मुकर्रर हो गई, जिस दिन डोली लेने जाना है उस दिन हमने पूरा बदमाश बन के जाना है। 4-5 कलाशन कॉफी साथ होने हैं और 5-6 कंजर खाने जो नाच रहे होने हैं वो हमारे साथ होने हैं। हजरात मोहतरम अगर ये बारात का कंसेप्ट खत्म हो जाए, मैं पूछता हूं कौन सा समाजी भौंचाल आएगा, कौन सा ऐसा मामला होगा कि इज्जत का शमला नीचे आ जाएगा। ना तो कुरान का कंसेप्ट है बारात, ना हदीस का कंसेप्ट है बारात, ना पैगंबर की सुन्नत है बारात। अगर बारात को खत्म कर दो, मेहंदी का कंजर खाना खत्म कर दो, सुन्नत के मुताबिक रिश्ता मांगो, रिश्ता जब मिल जाए 10-12 बंदे चले जाओ, दुल्हन लेके आ जाओ, फिर हमारा हर काम ही बड़ा निराला है। फिर जब निकाह होने लगता है हम कहते हैं मौलवी साहब घरे दी गल है, घरे दी धी है,
2000 حق مار رکھ لو۔ اگر مولوی صاحب کہیں کہ چاندی کی فی تولہ قیمت اتنی ہے، شرعی حوالے سے کم از کم آج کے دور میں اس کا حق مار کم از کم 10,000 بنتا ہے، ہم بازو اپنے سر پہ رکھ لیتے ہیں، او اتنا حق مار۔ میں پوچھتا ہوں کہ وہ جو باجے والوں کو لاکھوں لٹا دیے، دیگر اخراجات میں کروڑوں خرچ کر دیے، جو نہ اسلام کہتا ہے، نہ خدا کہتا ہے، نہ رسول کہتا ہے، اور وہ بچی اس کا حق مار رہے ہو۔ جو بچی پیکا چھوڑ کے آئی، والدہ چھوڑ کے آئی، والد کا پیار چھوڑ کے آئی، بھائیوں کی محبت چھوڑ کے آئی، بہنوں کا ساتھ اور تعاون چھوڑ کے آئی، اپنا میکا گھر چھوڑ کے آئی، اور وہ بچی تمہارے گھر آ گئی، اور اس بچی کے باپ نے یہ پتہ ہوتے ہوئے بھی کہ یہ جب سسرال جائے گی وہاں پہ تخت پہ کوئی نہیں بٹھائے گا، کبھی اس نازوں پلی بچی کے ہاتھوں میں جھاڑو ہوگا، کبھی یہ کچن میں برتن مانج رہی ہوگی، کبھی یہ کپڑے دھو رہی ہوگی، اگلوں کی نسل بڑھانے کا کام الگ کرے گی، ان کی خدمت اور ان کے مستقبل کی نوکرانی اور خادمہ بن کے الگ رہے گی، پھر بھی ہم رشتہ وہ بچی کا باپ دے دیتا ہے، اور ہم اس پر اگلا ظلم پتہ کیا کرتے ہیں؟ ایک تو لیا رشتہ، گھر مستقبل کی نوکرانی گھر کی آ گئی، ساتھ جہیز سے گھر بھی بھر دیا، ساتھ ہم آخری ظلم یہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ کم از کم میرا بڑی برادری ہے، خاندان بڑا ہے، عزت بڑی ہے، برات میں 500 بندہ ہوگا، 500 بندے کا کھانا اس بچی کے باپ کے سر پہ مڑ دیتے ہیں۔ ہم بے حس لوگ ہیں، ہم جانور لوگ ہیں، ہمیں خیال نہیں کہ زندگی کیسے گزارنی چاہیے، اگلے کا دکھ محسوس کرنے کا احساس ہم میں نہیں۔ میں نے کئی ایسے اپنی زندگی میں باپ دیکھے، ساری زندگی محنتیں کر کر کے انہوں نے ایک دن کی روٹی کا قرضہ اتارا، جو ایک دن کی روٹی، برات کی روٹی، ایک رشتہ دیا، بیٹی دی، ساتھ جہیز سے گھر بھرا، ساتھ جی 500 مہمان ہوں گے جی، جن کا کھانا آپ کے سر مڑ دیا ہم نے۔ نہ سماج کہتا ہے، نہ انسانیت کہتی ہے، نہ اخلاقیات اجازت دیتا ہے، نہ اسلام کہتا ہے، نہ پیغمبر کی سنت ہے، صرف وہ قوم جو 76 سال پہلے چلی گئی تھی اس کی مردہ رسم یہ جو چھوڑ گئی وہ مجبوری ہے۔ میں کئی دفعہ سوچتا ہوں تو آنکھوں میں آنسو آتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ، ہمیں برکت کیوں نہیں مل رہی؟ وجہ یہی ہے، ہم دانستہ اور نادانستہ ایک دوسرے پہ ظلم کر رہے ہیں، اور اس ظلم کو ہم عزت سمجھتے ہیں۔ تو فرمایا کہ اپنے خواہش نفس کی پیروی کرنے والا وہ بت پرست ہے۔ بت پرست صرف سومنات مندر کے اندر بتوں کی عبادت کرنے والا نہیں، بت پرست وہ بھی ہے جو اللہ کے مقابلے میں اپنی خواہش نفس کی بات مانتا